अस्सलाम वालेकुम। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। पतलू, जाहिल तो तुम हो, इसमें कोई दो राय नहीं, मगर ये जो तुम ललकार ललकार कर बकवास किए चले जा रहे हो फजूल में, ये गलत है। इसके बारे में सोचना। जिनजान पाकिस्तान जी, जो पाकिस्तान के हालात हैं, जो पाकिस्तान जो हो रहा है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं। जिनजान पाकिस्तान जी, इतने कभी हालात खराब नहीं हुए थे पाकिस्तान के। हमने तो सोचा भी नहीं जो कुछ हो रहा है। मेरा अल्लाह जानता है, खुदा की कसम दुख होता है जब ये सोचते हैं कि यार क्या हो रहा है, ये नहीं होना चाहिए। ये फजूल में पाकिस्तानियों को कत्ल कर रहे हैं, शहीद कर रहे हैं। ये मेरा ख्याल है बहुत बड़ी ज्यादती। मेरी अपनी राय है और ये मेरी राय को आपने 25 करोड़ अवाम की राय समझ। ये सब यही कहेंगे आपको कि बहुत बड़ी ज्यादती हो रही, तो ये नहीं होनी चाहिए। जिनजान पाकिस्तान जी, मैंने एक फिल्म बनाई है जिसका नाम है गुलाम मुस्तफा। उम्मीद करता हूं अल्लाह ताला के फजलो करम से कि आप वो देखेंगे। इंडिया में नाना पाटेकर साहब ने वो रोल किया है, बड़ा जबरदस्त किया उन्होंने। मैं तो उनके मुकाबले में कुछ भी नहीं हूं, मगर आपने फिल्म देखकर अंदाजा लगाना है कि बहुत बड़ा एक्टर कौन है। ये मैं देखें, एक चैलेंज ही हो जाता है। इतने बड़े एक्टर हैं नाना पाटेकर साहब, और नाना साहब आप देखेंगे, मुझे यकीन है, सोशल मीडिया का दौर है, आपकी आंखों के सामने से गुजरेगी तो आप भी देखेंगे कि यार इसने क्या किया है, चलो मैं देखूं। तो इंशाल्लाह आप भी अप्रिशिएट करेंगे मुझे कि वाह, ये मैं आपको पहले गारंटी देता हूं। जिनजान पाकिस्तान जी, पाकिस्तान को सुधारना है हमने पाकिस्तान की तकदीर बदलनी है। पाकिस्तान कभी भी नहीं बदलेगा, ये आप मेरी बात याद रखें। हम बदलेंगे, पाकिस्तान बदलेगा। हम नहीं बदलेंगे, पाकिस्तान भी नहीं बदलेगा। आप यकीन जाने। हमें बदलना किस तरह है कि हमने अपनी आजादी के लिए बाहर निकलना है, और मुफाहमत के लिए नहीं, मजामत के लिए। तो इनके जो है ना, वो डेंट निकालने पड़ेंगे आपको। ये मुनीरा मिस्त्री साहब तो नहीं निकाल सके। खैर, जनरल साहब, आई एम वेरी सॉरी कि मुझे कहना पड़ता है, क्योंकि आप जनरल नहीं हैं, पता नहीं क्या है। जनरल तो पाकिस्तान मुल्क की रखवाली करते हैं। आपने मुल्क को लुटिया डुबो दी। आपने हर चीज बर्बाद करके रख दी। आपने नहीं की, आपके दौर में हो रही है ना। क्यों, ये बताएं कि ये क्यों हो रही है। चले आप मान लेते हैं वक्ती तौर पे कि आपने नहीं किया कुछ, आपके ऑर्डर नहीं है। ये किसके ऑर्डर है? ये सब कुछ कौन कर रहा है और क्यों कर रहा है? कभी आपने पूछा है? आप सबसे बड़ी सीट पर बैठे हुए हैं, ये तो कुछ भी नहीं है। शहबाज शरीफ आपके आगे ये एक अर्दली है, आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं कि सिवाय एक अर्दली के और कुछ भी नहीं है ये। तो ये जिनजान पाकिस्तान जी, जो कुछ भी पाकिस्तान में हो रहा है, ये बहुत इस वक्त ज्यादती क्या इसे कहूं कि ना फिरौन के दौर में जो कुछ हुआ उन्होंने अपनी कौमों के साथ किया, ना शद्दाद ना नमरूद, क्योंकि वो तो चलो काफिर थे। शद्दाद नमरूद फिरौन उन्होंने तो कर लिया। ये यजीद भी मुसलमान था, उसने भी जो किया बिल्कुल गलत किया, इसमें कोई दो राय नहीं।
اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ تو ایسے لگ رہا ہے جیسے آپ ان کے کہنے پہ یہ سارا کچھ کر رہے ہیں، جو انہوں نے کیا ہے، ہلاکو خان نے جو چنگیز خان کر گیا ہے، آپ بھی وہی کچھ کر رہے ہیں. تو یہ آپ کو میرا خیال ہے نہیں کرنا چاہیے. آپ پرہیز کریں پلیز. پاکستان کو پاکستان رہنے دیں. یہ آپ کیا بنانا چاہتے ہیں؟ اس کا نام بدلنا ہے؟ جیسے اسمبلی میں ایک آدمی کھڑا ہو کے کہہ رہا ہے یہ قائد اعظم کی تصویر کے ساتھ نواز شریف کی تصویر. وہ لولا سا آدمی ہے نواز شریف. ہے کوئی اس کو تمیز وقوف؟ کچھ بھی نہیں. وہ کہہ رہا ہے کہ اس کے ساتھ اس کی تصویر لگائے، قائد اعظم کے صاحب کے ساتھ. اس بے غیرت کی، بے شرم کی، بے حیا کی، جو کہ پاکستان کو ڈبو گیا ہے. اب بھی ڈبو رہے ہیں یہی ہیں. انہوں نے پلاننگ کی ہے جن جان پاکستان جی، اس میں کوئی دو رائے نہیں. زرداری نے کیا ٹھیٹر لگایا تھا آپ کو یاد ہوگا سندھ ہاؤس میں. یہ ٹھیٹر کا سکرپٹ لکھا گیا انگلینڈ میں. وہاں سے یہ سارا سلسلہ شروع ہوا. اور جو کچھ ہو رہا ہے یہ ایک کسی ملک میں ایسا نہیں ہوتا. یہ نہ ہونے والی باتیں پاکستان میں ہو رہی ہیں. یہ کیوں ہو رہی ہیں؟ کون کروانے والا ہے یا کون کرنے والا ہے؟ سمجھ نہیں آ رہی جن جان پاکستان جی. اگر جنرل صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں سیاست میں مت گھسیٹیں، یہ ڈی آئی جی ایس پی آر اس کی زبان بولتا ہے نا، تو یہ کہتے ہیں کہ جی آپ کتنے بیوقوف ہیں. یہ سمجھتے ہیں عوام بیوقوف ہے. نہیں، ڈی آئی جی ایس پی آر صاحب سب پتہ ہے عوام کو. جنرل صاحب، سپہ سالار صاحب سب پتہ ہے، عوام جانتے ہیں. تو لہٰذا میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ نے بہت کچھ کر لیا. اب اپالوجائز کریں، اپنی سزائیں بھگتیں جو کہ آپ کو ہر صورت میں ملنی ہے. آپ اپنی سزاؤں سے بچنے کے لیے پاکستان کا حلیہ بگاڑ رہے ہیں ایک ہی مرتبہ، کیونکہ یہ تو ملنی ہے آپ کو. یہ کبھی ہو نہیں سکتا کہ آپ کو سزا نہ ملے. سزا جزا تو اللہ نے رکھی ہوئی ہے ساتھ ساتھ. تو اب آپ کی سزا کی باری آ چکی ہوئی ہے. میرا خیال ہے آپ کو معافی مانگ لینی چاہیے، سب سے، عوام سے بھی اور عمران خان سے بھی. اگر آپ نہیں مانیں گے تو اسے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. وہ تو بیٹھا ہوا ڈٹا ہوا. آپ اسے منا ہی نہیں سکے. یا تو آپ اسے منا لیتے نا تو یہ تو بڑی بات ہوتی کہ یار انہوں نے شکست ہو گئی، عمران خان مان گیا. وہ تو کبھی بھی نہیں مانے گا. آپ ہی مانیں گے جب مانیں گے، وہ نہیں مانے گا. اور یہ پبلک ساتھ میں مل کر آپ کو منوائے گی کہ آپ غلط کر رہے ہیں. جن جان پاکستان زندہ باد. جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. عمران خان زندہ باد. پاک فوج زندہ باد. گولی کیوں چلائی ہو؟ السلام علیکم.